बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, हम आप अहबाब को अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। आज हम इंशाअल्लाह सीखेंगे दुआए कुनूत। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुक व नस्तगफिरुका व नुमिनु बिक ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق